بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے لیکچر کا آغاز ایک اچھی بات سے کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، دنیا میں کامیابی چاہتے ہو تو ماں باپ کی خدمت کرو۔ جی اسٹوڈنٹ، آج کے ٹاپک ہماری ہیں نظم نیکی۔ نظم نیکی میٹرک کلاس کے آسان سندھی کتاب سے یہ نظم لی گئی ہے، جس کا آج میں مرکز خیال سمجھا دیتا ہوں۔ یہ مرکز خیال جو ہے بورڈ پیپر کے لیے بہت اہم ہے، اور جو بچہ پہلی مرتبہ ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہیں آپ کے پاس پہلے فوکس نہ پہنچے، آپ اس کو دیکھ کر سن کر آپ اپنے سبجیکٹ کی صحیح طریقے سے تیاری کر سکیں، خود بھی دیکھیں اور دوسرے دوستوں کو بھی شیئر کریں تاکہ ان کا بھی سبجیکٹ میں بہتری آ جائے۔ آئیے ریڈنگ کی طرف۔ نظم جو حوالو نظم نیکی اسانجی کتاب جے نظم محاورتل ہے۔ نظم نیکی ہمارے کتاب کے نظم سے لیا گیا ہے۔ ہن جو شاعر محمد صدیق مسافر ہے، اس کا شاعر محمد صدیق مسافر ہے۔ مرکز خیال ہے ہن نظم میں شاعر فرمايو आहे त जिन दिल में इंसान ذات लाइ हमदर्दी करम ऐं नेकी आहे। اس نظم میں شاعر فرماتا ہے کہ جس دل میں انسان ذات کے لیے ہمدردی کرم اور نیکی ہے، وہا دل خدا جو گھر آہے، وہ دل خدا کا گھر ہے۔ छो त हिन दिल में अल्लाह साईं रहे थो، क्योंकि इस दिल में अल्लाह ताला रहता है। जिन दिल में नेकी ऐं माण्हुनि लाइ हमदर्दी ऐं मोहब्बत आहे। जिस दिल में नेकी और आदमी लोगों के लिए हमदर्दी और मोहब्बत है। जेकॾहिं को भी शख्स बुराई करे थो, अगर कोई भी आदमी बुराई करता है, उन सां भी भलाई कजे। छो त ये आपको एरियल दिया हुआ है, इसी में है। उन सां भी भलाई कजे, छो त उसके साथ भी भलाई किया जाए, क्योंकि अल्लाह साईं अहिड़े माण्हुनि जी सुठे सलूक के पसंद करे तो। अल्लाह साईं ऐसे लोगों के अच्छे बर्ताव को पसंद करता है। खुदा असां के भी हमेशा अहिड़ी तौफ़ीक़ ॾिए। अल्लाह हमें भी हमेशा ऐसे तौफ़ीक़ दे, यानी ताकत दे। ए इंसान तव्हां जा ए इंसान तूं चाहीं थो त दुनिया में तोखे इज़त जो मुक़ाम मिले ऐं तुंहिंजो नालो हक़ पसंदनि में शामिल थिए त आज़िज़ी जो रस्तो अख्तियार कर। आज़िज़ी वारो रस्तो अख्तियार कर। दोबारा देखें। ए इंसान तूं चाहीं थो त दुनिया में तोखे इज़त जो मुक़ाम मिले ऐं तुंहिंजो नालो हक़ पसंदनि में शामिल थिए त आज़िज़ीअ वारो रस्तो अख्तियार कर। ए इंसान तू चाहते हो कि दुनिया में तुम्हें इज़्ज़त का मुकाम मिले और तुम्हारा नाम हक पसंदों में शामिल हो, तो आज़िज़ी वाला रास्ता अख्तियार करो। ठीक है बेटा, ये आपका नेकी का मरकज़ ख्याल था नज़म का, जो मैंने समझा दिया। आई होप, मुझे उम्मीद है तो आप लोग को समझ में आ गया होगा।
ریمارکس ضرور دینا، ریمارکس دیں گے تو مجھے پتہ چلے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگے۔ اللہ حافظ۔